बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ लेंस विद आफ्ताब जहान में आप तमाम को खुश आमदीद करते हैं। मैं हूं आपकी मेज़बान आफ्ताब जहान। आज 26 दिसंबर है और आज के दिन हम जिस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे वो आप सबको यकीनन गुज़िश्ता रोज़ उस टॉपिक के हवाले से थोड़ी बहुत बातें मालूम हो चुकी होंगी और आपने उसको मुमकिन है कि बराह रास्त भी अपने फेसबुक प्लेटफॉर्म पे या व्हाट्सएप के ऊपर या दीगर जो सोशल मीडिया ऐप्स हैं उसके ऊपर उस प्रोग्राम के हवाले से आपको आगाही मिल चुकी होगी। लेकिन आज के इस प्रोग्राम में हम इसके ऊपर बात क्यों करने जा रहे हैं, इसकी वजूहात भी आगे चल के आपको पता चल जाएंगी कि ये जो प्लेटफॉर्म एक बनाया गया है, ये जो एक फोरम बनाया गया है, इससे चित्राल को, चित्राली अवाम को, जो ना सिर्फ चित्राल में बल्कि चित्राल से बाहर वो किसी भी सिटी में रहते हैं, किसी भी शहर में रहते हैं, वो किस तरीके से इससे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं और वो कौन से तरीके हैं जिसके ज़रिए वो इस फोरम तक अपना एक जो ज़रिया है या कॉन्टेक्ट है वो कर सकते हैं। अमूमी तौर पर आपने ये देखा होगा कि चित्राल वो ज़िला है जिसकी ख़बरें हमेशा जो टीवी चैनल से या जो न्यूज़ है उसकी ज़ीनत नहीं बनी होती है। कमोबेश बहुत ज़्यादा कोई इमरजेंसी सिचुएशन हो तभी आप उस इलाके के हवाले से सुनते हैं, वगरना उस इलाके में जितने भी मसाइल हैं या वहाँ के जो मसाइल को हल करने के हवाले से बात है या और बहुत सारी चीज़ें हैं उसके हवाले से आप हमेशा नहीं देखेंगे। जैसे अगर आप बात करें इस्लामाबाद की, जैसे आप अगर बात करें पेशावर की, अगर आप देखें लाहौर के, कराची के, तो उसमें छोटी छोटी ख़बरें भी हमेशा एक ख़बरों की ज़ीनत बनी होती है कि जी यहाँ पे ये एक काम हो गया, फ़लाही काम हुआ है तो वो इस तरीके से हो रहा है, तो वो लोग उसको देखते हैं, सुनते हैं, फिर उस चीज़ को अप्रोच करने की कोशिश भी करते हैं। हमारा मसला एक तो ये है कि हमारे पास जो टेक्नोलॉजी है इस वक्त, जब पूरी दुनिया समेत पाकिस्तान और पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहर टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करते जा रहे हैं और उसमें मज़ीद जिद्दत लेके आ रहे हैं, तो वहाँ पे चित्राल आज भी बहुत बैकवर्ड नज़र आता है क्योंकि इंटरनेट सिस्टम इतना स्लो है। तो इस वजह से ये दोबारा से आपके पास पेश होने का मकसद है कि आपको एक दफ़ा फिर हम बताएं कि चित्राल इंफॉर्मेशन एंड हेल्पिंग फोरम के ज़रिए ये एक ऐसा फोरम था, ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म था जो कोविड-19 के वक्त में ये तकरीबन 2020 में जब कोरोना अपनी उरूज पे था, अपने पंजे गाड़ चुका था और हर तरफ एक ऐसी कहर थी कि एक मौत की खौफ और फ़िज़ा भरी हुई थी और उसमें हर तरफ लॉकडाउन लगा हुआ था, लोगों का एक दूसरे तक पहुंचना मुश्किल हो चुका था या लोग एक दूसरे तक इस वजह से भी नहीं जाते थे कि वो डरते थे कहीं उनको भी ये वबा न लग जाए। तो उस वक्त में इस फोरम को इंट्रोड्यूस किया गया और ये व्हाट्सएप के थ्रू इस फोरम का एक इनेकाद जो है वो किया गया, जिसमें लोगों ने एक दूसरे की मदद की और जो साहिबे इस्तिताअत लोग थे उन्होंने इसमें माली इमदाद की और जो और ज़रिए से अपना वक्त दे सकते थे उन्होंने अपना वक्त दिया। और जहाँ तक आप देखें, मैं भी समझती हूँ और पूरे आप लोग भी समझते होंगे कि सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी है कि किसी को वक्त देना और फिर उसके बाद आती है कि माली इमदाद किस तरीके से आप करते हैं। तो ये जो एक फ़ोरम बनाया गया, ये उस वक्त में इस वजह से बनाया गया था कि ये इंसानियत की खिदमत के लिए ये एक फ़ोरम बनाया गया था और उसके बाद ये व्हाट्सएप ग्रुप से ही तमाम जो चीज़ें हैं वो होती रहीं और जो वो लोग जो साहिब इस्तिताअत थे, जिनके पास माली इमदाद करने के लिए, जिनके पास वक्त देने के लिए उनके पास चीज़ें थी, तो उन्होंने उस व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर डोनेशंस भी दिए, लोगों की मदद करने के लिए अब लोग आगे आए, बढ़ चढ़ के आगे आए। तो अब इस फोरम को बाज़ाब्ता तौर पर एक आप यूँ कह लें कि इस्टेब्लिश इस तरीके से किया गया है कि इसको अगर हम नॉन प्रॉफिट एक NGO कहें वो भी गलत नहीं होगा क्योंकि कोई प्रॉफिट नहीं है, लोग अपनी इस्तिताअत के मुताबिक इसमें दे रहे हैं ताकि उन तमाम लोगों की हेल्प आउट हो सके, उनको मदद की जा सके, जिसमें स्टूडेंट्स आते हैं, अगर वो किसी शहर में आते हैं और वो उसमें सर्वाइवल की एक जंग लड़ते हैं, फ़ीस वो नहीं दे पाते हैं या दिगर उनके जो भी लवाजमात हैं वो पूरे नहीं हो पाते हैं, तो वो इस हेल्पिंग फोरम से यानी कि चित्राल इंफॉर्मेशन एंड हेल्पिंग फोरम से वो रब्ता कर सकते हैं। दूसरी जानिब वो लोग जो बेरोज़गारी से गुज़र रहे हैं, दो चार हैं और वो
چاہ رہے ہیں کہ ان کی کسی طریقے سے ہیلپ آؤٹ ہو سکے، یا وہ لوگ جو معذور ہیں یا وہ لوگ جو بہت زیادہ نیڈی پرسنس ہیں وہ بھی ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور بہت سارے مسائل اگر آپ کو ہیں تب بھی آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس میں ایک جو اچھی بات ہے کہ اوورسیز جو پاکستانی تھے وہ بھی، اور اوورسیز جو چترال کے ہیں یا وہ گلگت بلتستان کے ہیں، اور وہ لوگ بھی اس میں اپنا جو ایک حصہ ہے وہ پٹ کر رہے ہیں، اور وہ سب سے زیادہ اگر ہم دیکھیں تو جن کی کنٹریبیوشن ہے تو وہ اوورسیز کی ہے۔ تو اس میں اگر ہم دیکھیں تو گزشتہ روز جو ایک کانفرنس کا انعقاد کیا گیا تھا میجر جنرل ریٹائرڈ سجاد علی خان، جو کہ کووڈ-19 کے ٹائم پہ آپ یوں کہہ لیں کہ وہ اس کے اسٹیبلشمنٹ سے لے کر یعنی اس کے ابھی تک وہ ان کے ساتھ ہیں، چاہے وہ مالی امداد ہو، چاہے وہ وقت دینا ہو، ہر وقت میں آگے بڑھ کے فرنٹ لائن پہ وہ نظر آئے، اور وہ کل بھی ہمیں کانفرنس میں نظر آئے۔ اس کے علاوہ اگر اوورسیز بزنس کمیونٹی کے حوالے سے بات کریں تو ان کی نمائندگی حاجی نور اعظم خان نے کی، اور تمام ان اوورسیز پاکستانیوں کو، تمام ان اوورسیز محب وطن پاکستانیوں کو یا انسانیت کی خدمت کا جذبہ رکھنے والے جو تمام لوگ تھے ان کی نمائندگی کی، اور آنے والے وقت کے لیے، آنے والے دنوں کے لیے مزید اس فورم کو مضبوط کرنے کے لیے، مستحکم کرنے کے لیے، انسانیت کی خدمت کو مزید آگے بڑھانے کے لیے، اپنے لوگوں کا ساتھ دینے کے لیے ایک عزم جو ہے اس کا اعادہ بھی کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ضیاء سالک ہیں انہوں نے لندن سے اور دیگر جو علاقے تھے برلن سے، ان تمام نے اس کانفرنس میں شرکت کر کے اس چیز کو آگے بڑھانے کا ایک عزم کیا کہ ہم انسانیت کی خدمت اس پلیٹ فارم سے کریں گے۔ ایک پورے گھر کا انتخاب کیا گیا ہے جس میں بیٹھیں گے وہ لوگ، وہ نمائندے جو آپ کی مدد کر سکیں گے۔ تو یہ ایک اچھی چیز ہے کہ جہاں ہمارے علاقے کی اگر ہم سیاسی لحاظ سے دیکھیں، اگر ہم یہ دیکھیں کہ حکومتی سطح پر کتنی اس کے حوالے سے بات ہو رہی ہے تو نہیں ہو رہی ہے، تو اس طرح کی یہ جو پلیٹ فارمز ہیں ان کو میں، آپ اور تمام لوگ اگر ہم ان پہ اعتماد کریں، اگر ہم ان کے اوپر بات کریں، ان کو ہم پروموٹ کریں، تو پھر یہ آگے چل کے ان تمام لوگوں کی ہی خدمت کریں گے، ان تمام لوگوں کے کام آئیں گے جو ضرورت کے وقت حکومت کے دروازے جو ہے وہ کٹکھٹاتے ہیں لیکن وہاں سے کوئی آواز نہیں آتی ہے، یا جو پروفیٹیبل این جی او سے ان کے اوپر جاتے ہیں تو وہ بھی مہینوں لگ جاتے ہیں۔ اگر کوئی ریفرنس نہیں ہے تو آپ کو کوئی وہاں پہ امید کی کرن جو ہے وہ نظر نہیں آتی ہے۔ تو آپ جتنے بھی لوگ ہیں جو صاحب استطاعت ہے، میں یہ نہیں کہوں گی کہ میں اس کو پروموٹ کر رہی ہوں، میں صرف اس کے حوالے سے بتا رہی ہوں، نہ میں یہ کہوں گی کہ آپ لوگ ہاں جی یہ آپ لوگ ویڈیو آپ لوگوں نے دیکھا ہے تو آپ لوگ سارے جو ہے وہ اس کے اوپر کوئی نہ کوئی اپنی ایک جو وہ کنٹریبیوشن ہے وہ کرے، لیکن جو صاحب استطاعت ہیں، جو ایک اچھے پلیٹ فارم پہ، جو ایک اس جگہ پہ اپنی جو وقت ہے، ٹائم یا پھر وہ اپنی مالی امداد کرنا چاہ رہے ہیں، تو یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو ودآؤٹ اینی پروفٹ وہ لوگوں کی مدد کر رہے ہیں۔ تو ایک اچھا پلیٹ فارم ہے، اس پہ آپ آئیں، آپ مالی امداد نہ کریں، آپ اپنا وقت دیں، لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے دیں، چترال کے مسائل کو اجاگر کرنے کی کوشش کریں، ان مسائل کا پھر ایک کیونکہ ایک لنک بنتا ہے، لنک بن کے جب وہ آگے جاتا ہے، جب میں نہیں بولوں گی، آپ نہیں بولیں گے یا کوئی اور نہیں بولے گا، چھوٹے چھوٹے سے بھی مسائل کے اوپر اگر ہم نہیں بولیں گے تو وہ مسائل کبھی بھی حل نہیں ہوں گے۔ جس طریقے سے پہلے سٹارٹ میں ویڈیو کے میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ بار بار بتانے کی ضرورت اس وجہ سے ہمیں پڑ رہی ہے کہ ممکن ہے کہ کل آپ لوگوں نے وہ ویڈیو دیکھی ہوگی لیکن وہ فیڈ میں اوپر جاتی ہے اور اس کے بعد وہ آپ کے سامنے نہیں آئے گی، تو اس وجہ سے دوبارہ ہم نے اس وجہ سے بنایا کہ وہ لوگ جن کے پاس کل انٹرنیٹ کی سہولیت نہیں تھی، آج اگر ان کے پاس کسی وجہ سے ہے بھی تو پھر وہ بھی اسے دیکھیں، ان کو بھی پتہ چلیں کہ چترال کے لوگ کس طریقے سے انسانیت کی خدمت کرنے کے لیے ایک اب جو منظم ایک پلیٹ فارم کے ذریعے ایک انیشیٹو جو ہے وہ اٹھایا ہے۔ امید کرتے ہیں یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ کامنٹ سیکشن میں لازمی اپنے آراء سے ہمیں لازمی آگاہ کیجیے گا۔ دیجیے ہمیں اجازت، اللہ حافظ۔